नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 28 और तारुफ है सूरतुल मुनाफिकून का नाम। पहली आयत की इब्तिदा में अल मुनाफिकून का लफ्ज़ है, नीज़ इस सूरत में मुनाफिकीन के अहवाल ही बयान किए गए हैं, इसलिए इसका नाम अल मुनाफिकून रखा गया है। इसमें 2 रुकू 11 आयतें 180 कलमे और 973 हरूफ हैं। कहने को तो ये छोटी सी सूरत है, लेकिन इस सूरत में यानी कि इस सूरत को की तारफ़ को ऐसा है जैसा कि एक समंदर को कूज़े में बंद किया गया हो। बताया जाता है कि ज़माना नज़ूर ग़ज़वा बनी मसलक 6 हिजरी में वाक़या हुआ। ये सूरत एक ऐसे हादसे के बारे में नाज़िल हुई जो इस वक्त पेश आया जब मुसलमान इस ग़ज़वा में फ़तह याब होने के बाद मरसी नामी एक कुएं पर ठहरे हुए थे। इसलिए इस सूरत के बारे में बड़े वसूख से कहा जा सकता है कि हिजरत के 6ठे साल जंग से वापसी के सफ़र में या मदीना तैयबा में पहुँचने के फ़ौरन बाद इसका नज़ूल हुआ। फितना नफाक का तारीख़ी जायज़ा इस वाक़या के असबाब व अलल की पूरी तरह समझने के लिए हमें फितना नफाक की तारीख़ का मुताला करना पड़ेगा, तब ही हम इस वाक़या की संगीनी का सही अंदाज़ा लगा सकते हैं और इस सूरत के मुताले में भी हमें काफ़ी कुछ जानने को मिल सकता है। ये तो आप जानते हैं कि यसरब में 2 कबीले औस और खज़रज आबाद थे। इनमें दारीना रंजिशें और रकाबतें थीं जो मामूली बात पर जंग के शोलों में बदल जाया करती थी, और जब एक मरतबा जंग के शोले भड़क उठते तो फिर बरसों बुझने का नाम ना लेते। मुसलसलाना जंगी के बायस दोनों कबीले कमज़ोर हो चुके थे। सुलह और अमन से ज़िंदगी बसर करने की ख्वाहिश इनके दिल में मौजूद थी, लेकिन इनमें कोई ऐसी शख्सियत ना थी जो दोनों कबीलों के लिए काबिल कबूल हो। आखिरकार अब्दुल्ला इब्न अबी जो खज़रजी था, वो एक ऐसे कायद की हैसियत से उभरा जिसकी क़ियादत पर दोनों कबीले मुत्तफ़िक हो गए। उसकी ताजपोशी की रस्म अदा होने वाली थी, उसके लिए ताज सुनार के पास बन रहा था। इसी असना में यसरब की फ़ज़ा में इस्लाम के असरात बड़ी क़ुव्वत से नमूदार होने लगे। उक़बा उला में चंद यसरबी मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। वापस आकर उन्होंने बड़ी गर्मजोशी से इस्लाम की तबलीग शुरू कर दी। दूसरे साल इसी मौका पर दोनों कबीलों के 75 अफराद मक्का पहुँचे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्ते हक़ परस्त पर इस्लाम की बैत की। इनमें से एक हज़रत अब्बास इब्न इबादा बिन नज़ला अंसारी भी था। उनके राय ये थी कि अभी बैत ना की जाए, अब्दुल्ला इब्न अबी को भी इसमें शरीक कर लिया जाए ताकि इत्तेहाद व तावन की जो फ़िज़ा यसरब में बड़ी मुद्दत के बाद पैदा हुई है, इसमें कोई बदमज़गी रूनुमा ना हो। लेकिन दूसरे साथियों ने इनकी इस तजवीज़ पर कोई अहमियत ना दी और सब ने शर्फ़ बैत हासिल कर लिया। जब ये काफ़िला वापस यसरब पहुँचा और अब्दुल्ला बिन अबी और इसके खवारियों को इसका इल्म हुआ तो उनके गम व गुस्सा की कोई हद ना रही। उसे यकीन हो गया कि इसकी ताजपोशी की रस्म अब कभी अदा नहीं हो सकती। यहाँ के मुसलमान, जिनमें औस व खज़रज के रूसा भी शामिल थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर किसी दूसरे को अपना रईस बनाना हरगिज़ कबूल ना करेंगे। माहिदा के मुताबिक मक्का से हिजरत का सिलसिला शुरू हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुछ अरसा के बाद हिजरत करके यसरब तशरीफ़ ले गए। हुज़ूर की कदम रंजा फरमाने से यसरब मदीनातुल नबी बन गया। अब्दुल्ला इनके और इसके हमदराज साथियों ने जब अपने आका के साथ मुसलमानों की वालहाना मोहब्बत को देखा तो उन्होंने अपना भला इसी में समझा कि वो भी खामोशी से मुसलमानों में शामिल हो जाएं। ज़ाहिरी तौर पर उन्होंने कलमा शहादत भी पढ़ लिया, नमाज़ें भी हर नमाज में हाज़िर भी होते, बादल नवास्ता ज़कात भी दिया करते, लेकिन हुज़ूर और इस्लाम के बारे में बुग़्ज़ और अनाद के जज्बात शिद्दत इख्तियार करते जा रहे थे। वो इस घात में रहते कि मुसलमानों में कोई फितना खड़ा करके इनकी जमीयत को मुंतशिर और परागंदा कर सकें और दोबारा ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि औस और खज़रज दोनों कबीले हुज़ूर से मायूस होकर अब्दुल्ला इब्न अबी को अपना कायद और रईस तस्लीम कर ले। लेकिन अब्दुल्ला था बड़ा अय्यार, जब भी इसे मौका मिलता वो अपनी झूठी अकीदत को बड़े ज़ोरदार अल्फाज से ज़ाहिर करता ताकि इसके दिल का खोट लोगों पर अयां ना होने पाए। उसने ये मामूल बना रखा था कि जुमा के रोज़ जब मदीना और मज़ाफ़ात के तमाम मुसलमान अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पीछे नमाज अदा करने के लिए जमा होते
تو یہ بڑے مجمع میں اٹھ کر یہ اعلان کرتا، بھائیو یہ اللہ کے رسول ہیں جو ہمارے درمیان جلوہ فرما ہیں، ان کی ذات سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت اور شرف بخشا ہے، آپ لوگ دل و جان سے ان کی تائید کریں، ان کے ہر ارشاد کو گوش ہوش سے سنا کریں اور جو حکم دیں اس کی تعمیل کیا کریں۔ اس کے باوجود بسا اوقات اس کے دل میں چھپا ہوا بغض آشکارا ہو جاتا ہے۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے کہ راستہ میں اس نے مٹبھیڑ ہوگی، اس نے بڑی بدتمیزی کا مظاہرہ کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد ابن عبادہ کو بلا کر شکایت کی، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ شخص قابل رحم ہے، حضور کی آمد سے پہلے اس کے لیے تاج بن رہا تھا اور اس کی تاج پوشی کی تقریب بنانے کی تیاریاں ہو رہی تھی، حضور کے آنے سے اس کے سارے خواب پریشان ہو گئے اور اس کے پروگرام درے کے درے رہ گئے، یہ تو سمجھتا ہے کہ حضور نے اس کا تاج اور تخت چھین لیا ہے، اسی لیے اس سے نرمی کا برتاؤ ہی بہتر ہے۔ جنگ بدر کے بعد یہودی قبیلہ بنی کنیقہ نے عہد شکنی کی تو حضور نے ان کی گوشمالی کے لیے ان پر چڑھائی کا ارادہ فرمایا، یہ منافق اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا اور ان کی حمایت کے لیے تیار ہو گیا اور حضور کی ذرا کے دامن کو پکڑ کر کھینچ کر کہنے لگا، یہ قبیلہ 700 جنگجو مردوں پر مشتمل ہے، یہ میرے خلیفے ہیں، میرے اشارے پر سربکف میدان میں آ کودتے ہیں، کیا آپ میرے خلیفوں کو ایک دن میں ہی قتل کر دینا چاہتے ہیں؟ جنگ احد کا معرکہ مسلمانوں کے لیے انتہائی کرب اور اضطراب کا باعث تھا۔ کفار مکہ 3000 کا لشکر جرار لے کر مدینہ طیبہ پر دعویٰ بولنے کے ارادے سے بڑے آ رہے تھے، مسلمان مجاہدین کی تعداد صرف 1000 تھی، مدینہ کی چھوٹی سی بستی سے اس سے زیادہ جنگجو افراد کا ملنا ناممکن تھا۔ ان میں سے 300 عبداللہ ابن ابی کے حواری تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1000 کے لشکر کو لے کر میدان احد کی طرف روانہ ہوئے تو عبداللہ اپنے 300 حواریوں سمیت الگ ہو گیا اور مدینہ واپس لوٹ آیا۔ آپ خود اندازہ لگائیے کہ مسلمانوں پر کیا گزری ہوگی، پہلے ہی مسلمانوں کی تعداد دشمن کے مقابلہ میں بہت کم تھی، عین لڑائی کے وقت 300 ساتھیوں کا الگ ہو جانا مسلمانوں کے صبر اور شکیب کی بڑی سخت آزمائش تھی، لیکن اس ظالم کو ایسی بے وفائی سے ذرا شرم نہ آئی۔ اس کا نفاق جس کو وہ اب تک بڑی ہوشیاری اور عیاری سے چھپائے ہوئے تھا مسلمانوں پر ظاہر ہو گیا۔ جنگ احد کے بعد نماز جمعہ کے لیے لوگ مسجد میں جمع ہوئے تو حسب معمول اس نے وہی جملے دہرانے چاہے جو ہر جمعہ کو وہ دہرایا کرتا تھا۔ ایک مسلمان نے اسے جھڑک کر کہا، کم بخت بیٹھ جا، تمہیں ایسی باتیں اب زیب نہیں دیتی۔ اس نے اس چیز کو اپنی توہین سمجھ لیا اور بڑبڑاتا ہوا لوگوں کے سروں سے پھلانگتا ہوا مسجد سے نکل گیا۔ مسجد کے دروازے پر بعض انصار نے بھی اسے ایسا کرنے سے منع کیا اور اسے نصیحت کی کہ ابھی حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی اس غلطی کی معافی مانگ لو۔ بگڑ کر بولا، میں ان سے معافی مانگنے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہوں۔ میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، انشاءاللہ اس کا اگلا پارٹ اگلی ویڈیو میں پیش کیا جائے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے اور ذوق و شوق سے اسلامی ویڈیو کو لائک اور شیئر کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔